अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हेल्थ विद TNN में मैं हूं आपकी होस्ट महमूना अलमास। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम मुख्तलिफ बीमारियों पर बात करने के लिए बहुत से डॉक्टर्स को TNN के स्टूडियो में दावत देते हैं। तो आज हम बात करेंगे फिस्टुला के बारे में। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर यहीना इलियास साहिबा। तो चलिए हम इनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपका मैं वेलकम करती हूँ TNN के स्टूडियो में, और उसके बाद मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ कि आपने अपने इतने कीमती टाइम में से हमारे लिए वक्त निकाला और यहाँ पर आई। तो कुछ अपने बारे में कुछ नाज़रीन इंट्रोडक्शन करवाएं अपना, ताकि हम इसको आगे लेकर चल सकें। जी, सबसे पहले तो मैं TNN की मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे अपने प्लेटफॉर्म के ज़रिए इस फिस्टुला जैसी बीमारी के बारे में बोलने का मौका दिया। अपने बारे में मैं मुख्तसर तारुफ करवाती चलूँ। मेरा नाम डॉक्टर यहीना इलियास है। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ गायनी डिपार्टमेंट साहिवाल टीचिंग हॉस्पिटल में, और मैंने इनफर्टिलिटी या बांझपन की ट्रेनिंग ली हुई है हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल लाहौर से। उसका इलाज भी हम लोग करते हैं। इसके अलावा मैंने रिसेंटली ही कराची से कोहिनूर हॉस्पिटल से, वहाँ से फिस्टुला, वेजाइकोवेजाइनल फिस्टुला या यूरोजेनिटल फिस्टुला, ये एक बीमारी है जिसकी डिटेल्स हम आपको बताएंगे, उसकी ट्रेनिंग भी ली है, और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम सर्टिफाइड ट्रेनर ऑफ फिस्टुला रिपेयर। तो डॉक्टर साहबा, हमें सबसे पहले ये बताएं कि यूरोजेनिटल और वेजाइकोवेजाइनल फिस्टुला होता क्या है असल में? जी, ये असल में ये एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में ना लोगों को बहुत कम नॉलेज है, क्योंकि एक बहुत डिफरेंट सा नाम है और पहली दफ़ा अक्सर लोगों ने सुना होगा। VVF या वेजाइकोवेजाइनल फिस्टुला ऐसा है कि बच्चेदानी और मसाने के दरमियान अक्सर कट लग जाता है या एक रास्ता बन जाता है, एक सुराख बन जाता है, जिससे होता क्या है कि हर वक्त उस मतलब ये जो मरीज़ा है, खातून है, उसका पेशाब बहता रहता है और उसको हर वक्त ये कंप्लेन होती है कि वो गीली रह रही है। तो इसको हम फिस्टुला कहते हैं। तो पूरी दुनिया में वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स अगर हम देखें तो तकरीबन 2 मिलियन 20 लाख के करीब ख़वातीन इस मर्ज़ का शिकार हैं, और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इनकी तादाद तकरीबन हर साल 4 से 5 हज़ार ख़वातीन फिस्टुला का शिकार हो जाती हैं। तो ये एक बहुत बड़ा नंबर है। और इस दूसरी जो ज़्यादा मसले वाली बात ये है कि चूँकि ये थोड़ा सा ज़ाहिर है टैबू है, या औरतें ये समझती हैं कि अगर मैं किसी को बताऊंगी कि मुझे ये मर्ज़ है, शर्म के मारे नहीं बताती, या वो इसमें अपनी इंसल्ट फील कर रही होती हैं। होता क्या है कि वक्त के साथ साथ ये मज़ीद इसमें कॉम्प्लिकेशंस आती हैं और इसका इलाज नहीं हो पाता, जिसकी वजह से बीमारी मज़ीद बिगड़ती चली जाती है। अच्छा, इसकी वजूहात क्या होती हैं? हाँ जी, इसकी बहुत सी वजूहात हैं। मसलन सबसे पहली वजह है नौउम्री की शादी। बहुत ही जो अर्ली एज मैरिजेस हैं, बच्चियां छोटी होती हैं, उस उम्र में शादी अगर हो जाए तो उसमें होता यह है कि चूँकि बच्ची खुद छोटी है, उसकी बोन्स छोटी हैं, उसकी जो बॉडी है वो अभी इस काबिल ही नहीं होती कि वो जचगी और हमल जैसे जो उनका स्ट्रेस है बर्दाश्त कर सकें। सही। तो जिसकी वजह से फिर ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर, प्रोलॉन्ग लेबर, जो लेबर का दौरानिया है वो लंबा हो जाता है, दर्दें ज़्यादा देर तक लगी रहती हैं, जिससे मसाना डैमेज होता है और उसके एक सुराख सा बन जाता है, और वो फिर हर वक्त पेशाब बहने की तकलीफ होती है। एक वजह ये है, और ज़्यादातर पाकिस्तान में तकरीबन 80 to 90% जो फिस्टुलाज हैं वो इसी वजह से बनते हैं। अच्छा। तो ये एक रीज़न है इसकी। इसके अलावा तालीम की कमी, गुर्बत, मुनासिब खुराक का ना होना, फरसूदा रस्म रवाज, इसकी वजह से भी ये फिस्टुलाज बनते हैं। और आजकल जो एक बहुत कॉमन रीज़न देखी जा रही है वो है हिस्टेरेक्टमी, या जो बच्चेदानी निकालने का ऑपरेशन है। कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी होती है। अब आप देखें कि अनट्रेन्ड सर्जन्स, या जिसको पता ही नहीं है कि मैंने सर्जरी किस तरह करनी है, अनफॉर्चुनेटली या अनलकीली पाकिस्तान में हो रहा है ऐसा। आप देखें छोटे छोटे क्लिनिक्स बने होते हैं, और वहाँ पर लोग कम पैसों की वजह से वहाँ पे चले जाते हैं। कम पैसों में ये सर्जरियाँ करवा रहे होते हैं, उसमें अनट्रेन्ड सर्जन्स हैं और वो सर्जरी इस तरह की कर देते हैं, मसाने को कट लग गया और बाद में फिर वो एक मुस्तकिल मसाने और बच्चेदानी के दरमियान रास्ता बन जाता है, और वो फिर जो खातून है वो प्रेजेंट करती है कि जी पेशाब जब से ऑपरेशन हुआ है तब से पेशाब बह रहा है। एक रीज़न ये भी है। इसके अलावा कुछ और रीज़न्स हैं, जैसे मल्टीपल कैंसर्स हैं, उनके जो शुआएं लगती हैं उनकी वजह से भी फिस्टुला हो सकता है। कुछ इन्फेक्शंस ऐसी हैं जिसकी वजह से ये फिस्टुला हो सकता है। लेकिन पाकिस्तान में और जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनमें ज़्यादातर वजूहात यही ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर या प्रोलॉन्ग लेबर है। सही। जो तिब्बी सहूलियात हैं उनका फुकदान है, वक्त पे वो लोग नहीं पहुँच पाती हमल के दौरान ट्रीटमेंट के लिए।
ये भी एक रीज़न है। हाँ, लोग हॉस्पिटल जल्दी नहीं लेके जाते कि ये तो कुदरती अमल है तो ऑपरेट नहीं करवाना, डॉक्टर के पास नहीं जाना, लोगों की मेंटालिटी ऐसी बनी। जी जी। दूसरा ये समझा जाता है कि अगर हम डॉक्टर के पास लेके जाएंगे कि वो तो डायरेक्ट ऑपरेशन कर देंगे जी। इसमें एक रीज़न ये भी देखें, असेसमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि ये डॉक्टर है, उसने असेस करना है कि आया ये बच्चा नॉर्मल डिलीवर हो सकता है या नहीं। अगर आप देखें 2-3 घंटे दर्दें लगी रहेंगी पेशेंट को और वो नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पा रही, तो उसमें अल्टीमेटली पेशेंट को डैमेज हो रहा है, उसका मसाना डैमेज हो रहा है और ये फिर फिस्टुला तभी बनते हैं। सही। और फिस्टुला को एक ये भी कहा जाता है कि ये ज़्यादातर आप भी देखें ये बेचारी बहुत गरीब औरतों में होती है बीमारी, या जो देही इलाकों से ताल्लुक़ रखती हैं, जो बेसिक जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं वहाँ तक नहीं पहुँच पाती, ये उन औरतों में ज़्यादा होती है। अच्छा, इसकी अलामात क्या होती हैं? ये इसकी अलामात ये है कि सबसे पहले जो पेशेंट है वो आपके पास आएगी तो वो सबसे पहले यही हिस्ट्री देती है कि हर वक्त वो वेट रहती है, गीली रहती है, कि उसे पैड यूज़ करना पड़ता है या डायपर यूज़ करना पड़ता है और पेशाब हर वक्त बहता रहता है। और बाज़ औक़ात इन्फेक्शन की भी कंप्लेंट करती हैं, यूटीआई या बार बार इन्फेक्शन हो जाना, उससे भी पेशेंट प्रेजेंट करता है। सही। तो अच्छा, इसमें दो चीज़ें आ जाती हैं, जिन लोगों को इसके बारे में मुकम्मल नॉलेज नहीं होती, गीला रहना, मतलब अगर किसी को लकोरिया है वो भी अगर इसी एक अनट्रेंड डॉक्टर के पास जाकर ये डिस्कस करता है और वो इस चीज़ की मेडिसिन लेता है तो उसके क्या असरात उसके ऊपर हो सकते हैं? ये दो चीज़ें आ जाती हैं ना, क्योंकि फीमेल्स में लकोरिया की भी बीमारी होती है। जी, मैं आपकी बात समझ रही हूँ। बेसिकली मसला ये है कि सबसे पहले तो है डायग्नोसिस। जी। सबसे पहले डायग्नोज कैसे करना है कि आया ये वाकई फिस्टुला है या नहीं है जी, क्योंकि बहुत से लोगों को पता ही नहीं है कि फिस्टुला क्या है। जब आप किसी एक माहिर मुस्तनिद डॉक्टर के पास जाएंगे तो हम डायग्नोसिस करते हैं और इसका 90% डायग्नोसिस तो हिस्ट्री और एग्जामिनेशन पे ही पता चल जाता है। सही। यानी पेशेंट जब मेरे पास आएगा तो मैंने उसकी हिस्ट्री लेनी है, मैं उससे पूछूंगी उसकी डिटेल हिस्ट्री कि अभी कोई उसकी पास्ट कोई सर्जरी तो नहीं हुई, कोई ऑपरेशन हुआ है या कोई उसकी डिलीवरी हुई है, उसमें तो कोई मुश्किल नहीं हुई थी, दर्दें देर तक तो नहीं लगी रही थी। मतलब ये हिस्ट्री के पॉइंट्स हैं जिन पे और फिर जब पेशेंट मुझे बताएगी कि हर वक्त यूरिन बह रहा है जी, इसके अलावा हर वक्त यूरिन की स्मेल आ रही है, एक ये भी है, ये तो क्लिनिकल एग्जामिनेशन पे पता चल गया। इसके अलावा एक टेस्ट है जो हम करवाते हैं जिसे हम सिस्टोग्राम कहते हैं। टेस्ट उसमें हम मसाने में एक डाई डालते हैं और उसके बाद एक्सरेज लिए जाते हैं, फिर उस डाई को देखा जाता है कि वो किस तरफ जा रहा है, मतलब अगर वो बच्चेदानी के रास्ते से आ रहा है तो कंफर्म हो जाता है कि ये फिस्टुला बना होगा। सही। तो उस टेस्ट से यूजुअली कंफर्म हो जाता है। अच्छा, इनके लिए ट्रीटमेंट या फिर चेकअप के लिए या किसी डॉक्टर के पास जाने के लिए कोई इदारा मखसूस होता है या फिर ये बड़े हॉस्पिटल्स में इसकी फैसिलिटी है या फिर छोटे छोटे जो लाइक ये रूरल सेंटर्स बने होते हैं, गवर्नमेंट के छोटे छोटे हॉस्पिटल्स होते हैं, बड़ी डिस्पेंसरी टाइप बने होते हैं, वहाँ पर भी इसकी फैसिलिटीज़ मौजूद होती हैं? क्योंकि जो गांव के लोग हैं वो ज़्यादातर शहरों में जाना नहीं चाहते ना। अच्छा, ऐसा है कि ना जो फिस्टुला की ट्रीटमेंट है उसके लिए इदारे मौजूद हैं जी। बेसिकली ये जो फिस्टुला की ट्रीटमेंट है ये हर कोई नहीं कर सकता। सही। इसके लिए सर्जन का क्वालिफाइड होना ज़रूरी है जी, और इसके लिए चंद एक मखसूस इदारे हैं। इसके अलावा एक यूनाइटेड नेशंस है का इदारा UNFPA जो एंड फिस्टुला प्रोजेक्ट पाकिस्तान, इनके ताउन से पाकिस्तान के 9 शहरों में मराकज़ बनाए गए हैं जहाँ के फिस्टुला का ट्रीटमेंट होता है और फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। उसमें इवन पेशेंट को सफरी अखराजात भी दिए जाते हैं और ये मराकज़ कराची, हैदराबाद, लाड़काना, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, एबटाबाद में है और अभी हमने रिसेंटली साहिवाल में भी इसकी ट्रीटमेंट शुरू की है। सही, यानी कि ये फैसिलिटी अब साहिवाल में आ चुकी है जी। ठीक, तो इसका इलाज जो है वो कैसे मुमकिन है? मतलब इसके कोई टेस्ट होते हैं और उनके बाद इसका इलाज होता है, और इसका इलाज जब करते हैं तो इसका दौरानिया क्या होता है? जी, मैं आपको सबसे अक्सर लोग पूछते हैं जी फिस्टुला मरीज़ आया मेरे पास तो क्या ये दवाई से ठीक हो जाएगा? सबसे पहली बात कि फिस्टुला कभी भी मेडिसिन से ठीक नहीं होता, इसके लिए ऑपरेशन ही कराना पड़ता है। अच्छा। हाँ जी, इसका ऑपरेशन ही होता है और ऑपरेशन दो तरह का होता है। इसका पेट के जरिए ऑपरेशन भी कर सकते हैं और नीचे से बच्चेदानी के रास्ते से भी कर सकते हैं। सही। तो ये डिपेंड करता है फिस्टुला की लोकेशन पे कि फिस्टुला मौजूद कहाँ पे है। अगर फिस्टुला हाई फिस्टुला है, थोड़ा ऊपर है, कॉम्प्लिकेटेड है, तो वो पेट के जरिए होगा, और अगर थोड़ा नीचे की तरफ है तो वो हम नीचे के रास्ते से करते हैं। तो ये सर्जन ने डिसाइड करना होता है कि इसको हमने कहाँ से ट्रीट करना है, लेकिन अल्टीमेटली इसका इलाज ऑपरेशन ही है। सही।
اچھا، جب کوئی بھی ڈاکٹر ایسے پیشنٹ کو دیکھتا ہے تو جو پیشنٹ ہے وہ آ کر بتا رہا ہے، اپنی سچویشن بتا رہا ہے کہ میں اس سچویشن سے گزر رہی ہوں، تو جو ٹیسٹ ہوتے ہیں اس کا کوئی نام وغیرہ جو پیشنٹ کو پتہ ہو کہ اگر وہ یہ چیز فیل کر رہا ہے تو اس کو جا کر ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے، اگر وہ بڑے ہاسپٹل نہیں جا سکتا، کیونکہ کچھ لوگ پیسوں کی کمی کی وجہ سے نہیں جاتے بڑے ڈاکٹرز کے پاس، ان کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے پتہ نہیں کتنے پیسے لگیں گے، ہمارے پاس تو آنے جانے کا کرایہ تک نہیں ہے، تو ٹیسٹ وہ کروا کے اپنی رپورٹ ساتھ لے جائیں، ایزی ہو جاتا ہے ان کے لیے۔ بیسیکلی یہی بات مسئلہ نا، اصل میں آج جو آپ کا چینل ہے اس کے توسط سے میں یہی لوگوں سے بھی کہنا چاہتی ہوں کہ فسٹولا کی ٹریٹمنٹ آپ نے، یا فسٹولا کی ٹریٹمنٹ فری آف کاسٹ اویلیبل ہے، اس کے لیے بڑے یا چھوٹے ہاسپٹل کا مسئلہ نہیں ہے، اس میں ڈیفینیٹلی پیشنٹ ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں آئے گا اور بڑے ہاسپٹل میں آئے گا تو یہاں پہ ان کے فری آف کاسٹ ٹیسٹ بھی ہوں گے اور فری آف کاسٹ علاج بھی ہوگا۔ تو یہی میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسے پیشنٹ موجود ہیں جو کہ اس بیماری کا شکار ہیں تو ان کو پلیز آپ ساہیوال ٹیچنگ ہاسپٹل میں گینی ڈپارٹمنٹ میں ہمارے پاس ریفر کیجیے۔ تو ناظرین، یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہو رہا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور مزید اس کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ آسمان کو چھونے کی چاہتوں کے ساتھ خواہشوں کو چھت دے کر یہ ڈالتے ہیں نئی ترقی کی، اور یہ ہے طاہر اسٹیٹس، اسٹیل مونومنٹس مینوفیکچررز، پروجیکٹ مارکیٹنگ، ٹاؤن ڈیولپر اینڈ بلڈر۔ طاہر اسٹیٹس ساہیوال کا سب سے پہلا اور واحد انٹرنیشنل ISO سرٹیفائیڈ ادارہ اور چیمبر آف کامرس کی طرف سے بیسٹ اچیومنٹ ایوارڈ حاصل کر چکا ہے، جنہوں نے ساہیوال میں ریزیڈینشل اور کمرشل پراپرٹی میں مارکیٹنگ کو دی ایک نئی پہچان۔ ساہیوال میں کامیاب پروجیکٹس، جیون سٹی، سفاری سٹی اوکاڑا، الرزاق ولاز، ایڈن گارڈن، گلشن زینب، فرید ایونیو، الحمرا بلاک، Sahiwal Estate, a new project in Arifala Defence City Housing Scheme. The largest marketing network in real estate. Tahir Estates, Commercial Plaza number 1, Jeevan City Phase 1, Main Mudhali Road, Sahiwal. UN number 923041110300. جی تو ویلکم بیک ناظرین۔ اچھا ہینا صاحبہ، مجھے یہ بتائیں کہ کوئی ایسا طریقہ ہو جس سے فسٹولا بنے ہی نہ، کوئی احتیاطی تدابیر ایسی اپنا لی جائیں جس سے فیمیلز اس پرابلم کا شکار ہی نہ ہوں؟ جی، سب سے پہلے تو احتیاط، جسے کہا جاتا ہے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور۔ تو سب سے پہلی احتیاط ہے یہ ہے کہ آپ مناسب خوراک لیں اور بچیوں کی جو نو عمری کی شادیاں ہیں ان کو اوائڈ کریں۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ایک چھوٹی بچی جس کا باڈی ابھی اس طرح گرو نہیں ہوئی، جس کی بونز کی اس طرح گروتھ نہیں ہوئی، وہ بھی خود اس قابل نہیں ہوتی کہ حمل اور زچگی کے سٹریس کو برداشت کر سکے۔ تو الٹیمیٹلی یہی بچیاں جو ہیں بہت چھوٹی چھوٹی عمر میں، ینگ بچیاں obstructed لیبر اور prolonged لیبر، دردیں دیر تک لگے رہنا، ان کا شکار ہوتی ہیں اور اس کے بعد پھر یہ اینڈ اپ ہوتی ہیں فسٹولا میں۔ اور پھر ہوتا کیا ہے کہ انہی بچیوں کو جب وہ پیشاب بہنے کی تکلیف ہوتی رہتی ہے، انہی کے گھر والے ہی ان سے بالکل وہ معاشرتی تنہائی کا شکار ہو جاتی ہے، ایون اس کا اپنا شوہر، اس کے گھر والے اس سے نفرت کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس سے تو ہر وقت یورین کی اسمیل آتی ہے۔ ایک سب سے پہلا آپ نے یہ کرنا ہے کہ نو عمری کی شادیوں کو اوائڈ کریں، بچیوں کو مناسب خوراک دیں، تعلیم کی جو کمی ہے ایک یہ بھی ریزن ہے فسٹولا کی کہ لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے۔ اس کے علاوہ طبی سہولتوں کا فقدان ہے۔ چھوٹے چھوٹے علاقوں میں جیسے گاؤں ہے، دیہات ہے، تحصیل کے لیول پہ
ہر عورت کو یہ حق حاصل ہو کہ وہ اگر اسے کوئی مسئلہ ہے, کوئی پرابلم ہے, تو وہ جا کے ڈاکٹر سے رجوع کرے. بالکل. دوسری پریونشن یہ ہے کہ دیکھیں سرجری اگر آپ نے کوئی آپریشن کروانا ہے, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس وقت الارمنگلی آئٹروجینک فسٹولا بہت کامن ہے پاکستان میں, یعنی کہ جو کہ ہسٹریکٹمیز یا بچے دانی نکالنے کا آپریشن ہوتا ہے, اس کے بعد یہ بہت بن رہا ہے. تو اس کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے, ہمیشہ سرجری کسی مستند ڈاکٹر سے کروائیں. اس کے علاوہ بینگ اے ڈاکٹر یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ جو ہمارے جونیئر ڈاکٹرز ہیں یا جن کو ہم ٹرین کر رہے ہیں ان کو ہم یہ پراپر ٹیکنیک بتائیں کہ سرجری کرنی کس طرح ہے, کس چیز کو اوائڈ کرنا ہے, کس طرح کیا احتیاط کرنی ہے تاکہ یہ فسٹولا بنے ہی نہ. تو ایک یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. اسی طرح اکثر دیکھا گیا ہے کہ نارمل ڈیلیوری کے چکر میں گاؤں, خاص طور پہ گاؤں اور دیہات وغیرہ میں دیکھیں 3-4 دن تک بیچاری خاتون دردیں لیتی رہتی ہے, اور وہ پھر الٹیمیٹلی جب ایک بچے کا بھی لاس ہو جاتا ہے, ظاہر ہے اتنی دردوں کے بعد بچہ عموماً جب ہمارے پاس پیشنٹ پریزنٹ ہوتا ہے وہ پیٹ میں فوت ہو چکا ہوتا ہے, اور وہ obstructed لیبر کے ساتھ آتا ہے, پھر وہ مثانہ اتنا ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے ڈیلیوری ہو جاتی ہے یا ہم آپریشن کر بھی دیتے ہیں, بعد میں پھر یہ پیشنٹ فسٹولا کی کمپلیکیشن کے ساتھ آتے ہیں. تو ٹائملی اسیس کرنا, اسیسمنٹ از ویری امپورٹنٹ. اگر کسی کو لگ رہا ہے کہ یہ نارمل ڈیلیور نہیں ہو سکتا بچہ, کیونکہ ہر بچہ نارمل ڈیلیور نہیں ہو سکتا, بعض اوقات بچے کا سائز بہت بڑا ہوتا ہے, ماں کی ہڈی چھوٹی ہوتی ہے جس سے نارمل ڈیلیوری نہیں ہو سکتی, یا بچہ آڑا ہے جس کی وجہ سے تب بھی نارمل ڈیلیوری پاسبل نہیں ہوتی. تو ایسی صورت میں بجائے اس کے کہ پرولونگ لیبر کی جائے, دردیں دیر تک لگی رہیں, ٹائملی ڈیسیژن کر لیا جائے آپریشن کے لیے, تو تب بھی اس سے بچا جا سکتا. اچھا, اگر اس کا ٹائم پر ٹریٹمنٹ نہ ہو تو اس سے کمپلیکیشن جو پیدا ہوتی ہے وہ کس طرح کے ہوتے ہیں؟ مطلب اس کا ٹائم پر علاج ہونا بہت ضروری ہے. جی بہت ضروری ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر جو کمپلیکیشن, سب سے بڑی کمپلیکیشن کیا ہے کہ ایک عورت کی پوری زندگی ہی خراب ہو جائے گی اگر ایک عورت کو ہر وقت اس کا یورین لیک کر رہا ہے, وہ ہر وقت اسے ڈائپر یوز کرنا پڑتا ہے یا پیڈ یوز کرنا پڑتا ہے, اسے ہر وقت یورین کی اسمیل آئے گی. الٹیمیٹلی ہوتا کیا ہے کہ یہ عورتیں پھر معاشرتی تنہائی کا شکار ہو جاتی ہیں, اور کچھ تو پھر ان کے گھر والے, ان کے فیملی والے, ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ آہستہ آہستہ ان سے دور ہوتے جاتے ہیں, اور پھر وہ خود بھی اوائڈ کرتی ہے کہ جی مجھ سے تو ہر وقت یورین کی اسمیل آ رہی ہے یا مجھے بار بار پیڈ یوز کرنا پڑ رہا ہے, تو میں کہیں پہ نہیں جا رہی. وہ گھر میں رہنا شروع کر دیتی ہیں, پارٹیز اینڈ فنکشن یا فیملی کی گیدرنگز اوائڈ کرنا شروع کر دیتی ہیں. اس کے علاوہ اور بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا کہ پھر ایسی خواتین الٹیمیٹلی نفسیاتی بیماریوں کا شکار بھی ہو جاتی ہیں. میں یہی آپ سے اس سے یہ بہت بڑا سائیکولوجیکل ٹراما, سائیکولوجیکل سٹریس ہو جاتا ہے, ان میں نفسیاتی بیماریوں کا شکار ہو جاتی ہیں. تنہا کوئی بھی انسان ایک نارمل رہے تو وہ ایک ٹائم کے بعد آٹومیٹکلی نفسیاتی انسان بننا شروع ہو جاتا ہے, اور احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہیں, لو سیلف اسٹیم, اور وہ مطلب انفیریورٹی کمپلیکس, انہیں لگتا ہے کہ بس اب میں اس دنیا کے لیے نو موضوع ہوں نا. بالکل وہ اپنے آپ کو اچھوت سمجھتے ہیں, خود سمجھنے لگ جاتی ہیں. اکثر خواتین تو خودکشی تک بھی پہنچ جاتی ہیں. تو یہ دیکھیں کہ کتنا بڑا ڈیلیما ہے یہ, اور حالانکہ یہ چھوٹی سی بیماری ہے, اس کو ٹریٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر ہر وقت یورین لیک کرتا رہے گا یا یورین رکا رہے گا تو اس میں پھر پرابلم انفیکشن کا ہے, بار بار پیشنٹ انفیکشن کے ساتھ آتا ہے, اور سم ٹائمز بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ یہ انفیکشن گردوں تک بھی پہنچ جاتی ہے, تو جسے ہم پائلونیفرائٹس کہتے ہیں, وہ ایک کمپلیکیٹڈ قسم ہے انفیکشن کی جس کو پھر ٹریٹ کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو الٹیمیٹلی یہ 2-3 بڑے کمپلیکیشنز ہیں جو یہ فسٹولا کی وجہ سے ہو سکتے ہیں. اچھا, کیا ساہیوال میں ایسے مریضوں کے علاج کے لیے کوئی ادارہ بنایا گیا ہے؟ جی, UNFPA اینڈ فسٹولا پروجیکٹ پاکستان کے تعاون سے پہلے ہی پاکستان میں 9 مراکز ایسے بنائے گئے ہیں جہاں پہ فسٹولا کے مریضوں کا مفت علاج کیا جاتا ہے, اور نہ صرف مفت علاج کیا جاتا ہے, اس کے علاوہ ان کو سفری اخراجات بھی دیے جاتے ہیں, اور وہاں پہ ان کا اسٹے بھی فری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس سلسلے میں ساہیوال ٹیچنگ ہاسپٹل گائنی وارڈ میں ہم لوگوں نے فسٹولا ریپیئر کا سلسلہ شروع کیا ہے, اور الحمدللہ اب تک ہم 5 سے 6 پیشنٹس فسٹولا کے آپریٹ کر چکے ہیں, جو کہ سارے ماشاءاللہ کامیاب رہے ہیں. تو اگر ایسا کوئی پیشنٹ ہے جو کہ فسٹولا کا شکار ہو تو اس کو آپ ہمارے پاس ریفر کیجیے ساہیوال ٹیچنگ ہاسپٹل کے گائنی وارڈ میں, اور ہم وہاں ایڈمٹ کریں گے اور ان کا فری آف کاسٹ آپریشن کریں گے. تھینک یو. ہمارے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی, آپ کے پروگرام کے توسط سے میں ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ فسٹولا کی بیماری نو ڈاؤٹ ایک ایسی بیماری ہے جو کہ لوگ پیشنٹ چھپاتے ہیں, وہ نہیں بتاتے,
اگر آپ کے علم میں، آپ کے ارد گرد، آپ کے جاننے والوں میں ایسی کوئی مریضہ ہے جو کہ اس بیماری کا شکار ہے، یا جو یہ بتاتی ہے کہ اس کا یورین ہر وقت لیک ہوتا رہتا ہے، تو برائے مہربانی اس کو ہمارے پاس سائی ورلڈ ٹیچنگ ہاسپٹل میں ہمارے نام سے ہمارے پاس بھیجیے، ریفر کیجیے. ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ ان کی ٹریٹمنٹ کریں، اور یہ کار خیر بھی ہے، صدقہ جاریہ بھی ہے. اس لیے آپ سب کے تعاون کی میں بہت مشکور ہوں. شکریہ. جی تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا اور اس بیماری کے بارے میں جانا، تو کائنڈلی لڑکیوں میں، اپنی بیٹیوں میں اتنی آزادی رکھیں کہ وہ اپنی ماں سے اپنی بیماریوں کے بارے میں بات کر سکے. ہمیشہ دبا کر رکھنا ہی زندگی نہیں ہوتی، اور کسی بھی لڑکی کی ایک زندگی ایک بیماری کی وجہ سے اگر وہ خودکشی تک چلی جاتی ہے تو یہ بہت ہی بری چیز ہے. تو نو عمری کی شادیاں کرنا ضروری نہیں ہے، ضروری ایک لڑکی کی، ایک عورت کی صحت ہے. تو امید کرتی ہوں آپ کو پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا. میں پھر سے ایک نئے بیماری کے ساتھ، ایک نئے ڈاکٹر کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ میمونہ الماس کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.